अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका होस्ट यासुद्दीन नवाज़। आप देख रहे हैं प्रोग्राम 10 मिनट शो और आज इस वक्त हम मैरिट होटल में मौजूद हैं। मैरिट होटल में जीडीपी के से इनका एक वर्कशॉप कंडक्ट कराई गई। वर्कशॉप का जो अनवान था वो था मीडिया की सेंसिटिव रिपोर्टिंग और जो जस्टिस सिस्टम है चाइल्ड अब्यूज़ के हवाले से वो क्या है। इस सेशन को जो कंडक्ट किया है वो माहिरा इमरान जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं और साथ ही शराफत चौधरी साहब हैं जो कि एक बाय प्रोफेशन वकील उन्होंने कराया। मेन पर्पज़ इस पूरी वर्कशॉप का ये है और इस पूरी जो इस प्रोग्राम का भी यही है कि क्योंकि ज़ैनब अलर्ट बिल जो है इस वक्त नेशनल असेंबली में ज़ैर बहस है और इसी हवाले से हमारे सोशल हमने देखा कि हर न्यूज़ जो है हर एक जो ख़बर है वो सोशल मीडिया से ही आगे आती है, चाइल्ड अब्यूज़ के हवाले से और फिर चाइल्ड पोर्नोग्राफी के हवाले से। तो हम इस शो में हमारा पर्पज़ भी यही होगा कि हम जानें कि हमारा जो अपना पर्सनल रोल क्या है इस तरह की न्यूज़ और सिटीज़न जर्नलिस्ट का क्या रोल है और साथ ही साथ हमें लॉ किस तरीके से प्रोटेक्ट करता है। तो हमारे साथ ये क्या, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। इस वक्त हम मौजूद हैं जो फैसिलिटेटर थी इस ट्रेनिंग वर्कशॉप की, जो कि मीडिया सेंसिटाइजेशन और चाइल्ड अब्यूज़ से रिलेटेड जो रिपोर्टिंग होती है उनकी जो फैसिलिटेटर है मिस मायरा। थैंक यू सो मच मैम टाइम देने का। मैम मैं आपसे बिल्कुल सिंपल वर्ड में जो मैं स्टार्ट लूँगा इस डिस्कशन का वो ये कि आपका सेशन भी हमने अटेंड किया। हमने देखा कि जो मोबाइल जर्नलिज्म है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करी अब चाइल्ड अब्यूज़ के केसेस को रिपोर्टिंग में, और पहले भी केसेस होते रहे हैं। लेकिन अभी हमने देखा कि जब एक चीज़ ट्रेंड बनती है सोशल मीडिया पे, जब हमने ज़ैनब का केस देखा और अभी नेशनल असेंबली में उसका बिल भी पास हो रहा है ज़ैनब अलर्ट बिल के नाम से, तो सोशल मीडिया से कंटेंट आता है और फिर वो मेन स्ट्रीम मीडिया पे आ रहा होता है। तो आप एज अ जर्नलिस्ट और एज अ सीनियर रिपोर्टर आप लोग उसकी वेरिफिकेशन में आप लोगों का क्या किरदार, किस तरह उस रिपोर्ट तक या उस न्यूज़ तक पहुंचते हैं? देखिए, मीडिया का जो लैंडस्केप है वो बहुत ज़्यादा बदल चुका है, इसमें तो कोई शक नहीं है। ऐसी हकीकतें हैं जिसका शायद इदराक अभी हमें नहीं है। मीडिया वो ट्रेडिशनल मीडिया नहीं रहा जो कि पहले था, जिसमें अखबार था, फिर चैनल है जिससे आपको एक तेज़ी नज़र आई, और अब जो सोशल मीडिया के बाद अब जो है वो बिल्कुल हालात एक तरह से मुख्तलिफ हो चुके हुए हैं। दुनिया भर में जितनी मीडिया ऑर्गेनाइजेशन हैं उनको रीस्ट्रक्चर कर दिया गया है, सिर्फ इसलिए कि अब आपकी वही ख़बर का जो रास्ता है ना वो बदलता जा रहा है। पहले ख़बर का रास्ता ही होता था कि आपको किसी दूरदराज गाँव से किसी ने रब्ता किया, फिर आपने वहाँ पर कोई अपना नुमाइंदा भेजा, यहाँ पे लोगों से वेरीफाई किया और फिर होते हुआते वो ख़बर आपकी चैनल तक आई, अखबार तक आई, जो कि जिसको कि गिने चुने लोगों ने पढ़ा। लेकिन अब ये होता है कि पहले ही वो ख़बर लाखों लोग पढ़ चुके होते हैं और उसकी जो कवरेज होती है वो शायद ट्रेडिशनल मीडिया के एंगल से नहीं हो रही होती, इन्वेस्टिगेटिव नहीं होती है। वो जो वाक़या हुआ होता है उसी को आप फ़ोन के अंदर रिकॉर्ड कर सकते हैं। वो उस हालत में ट्रेडिशनल मीडिया के पास आता है और फिर मतलब रास्ता उल्टा हो गया, फिर ट्रेडिशनल मीडिया उसको प्रोसेस करता है और फिर वो उन स्टेक होल्डर्स तक जाता है जिसमें पुलिस है, जिसमें राइट्स जो एक्सपर्ट्स हैं उनके पास जाते हैं, फिर जाकर उसके ऊपर ख़बर के ऊपर एक कैंपेन डेवलप होती है। तो जो कैंपेन डेवलप होती है वो शुरू अब सोशल मीडिया से होना शुरू हो गई है। तो ऐसी बहुत सारी हकीकतें थी जिसको यहाँ पे हमने डिस्कस किया। अब उसी के मुताबिक मीडिया की स्ट्रेटजीज़ को बनाना ज़रूरी है, कम्युनिकेशन की स्ट्रेटजीज़ को बनाना ज़रूरी है। फिर इसी तरह अब सोशल मीडिया के अंदर किस तरह से जो तकलीफ़ जिसका हम आज जिक्र कर रहे थे, एक बच्चा जिस ट्रॉमा से गुजरता है, जिस तकलीफ़ से गुजरता है, वो किस तरह से सोशल मीडिया में उस तकलीफ़ को कम किया जा सकता है। तो उसमें ये है कि जैसे या तो न्यूज़ के अंदर जो फेक न्यूज़ है उसको किस तरह रोका जाए, लोगों में किस तरह से ये आगाही लाई जाए कि आपने कोई ख़बर है उसको शेयर करने से पहले सोचना है। तो आपके जो है ना ये सोच लोगों में लाना बहुत ज़रूरी है कि आप एकदम से शेयर का बटन ना दबाएं या आप एकदम से लाइक का बटन ना दबाएं या आप एकदम से जज्बाती हो के जब कमेंट कर लेते हैं तो वो उससे पहले सोचें कि आया इस खबर का क्या इम्पैक्ट हो जाना है, उस बच्चे की ज़िंदगी पे क्या असर होगा, माशरे के ऊपर क्या असर होगा। तो एक छोटी सी कोशिश थी जिसमें हम सब चीज़ों को कंबाइन करने की एक थी कि मैम इसी हवाले से मेरे दो क्वेश्चंस हैं। एक तो ये कि जो अभी एक ऐप की डेवलपमेंट की बात हो रही है जो प्राइम मिनिस्टर का इनिशिएटिव है, वो कितना हेल्पफुल होगा एज अ मीडिया पर्सन, एज अ जर्नलिस्ट आप लोगों को, क्योंकि वो और दूसरी हमने देखी कि हमने सिटीज़न पोर्टल देखा, उसकी काफ़ी सक्सेस मिली गवर्नमेंट को।
اور دوسرا میرا کویشچن یہ ہے کہ ہم نے یہ دیکھا کہ جب ایک نیوز آتی ہے ابیوز کے حوالے سے یا چائلڈ پورنوگرافی کے حوالے سے, تو اس کا جو کانٹینٹ ہوتا ہے, ایک تو جو ریلیونٹ کانٹینٹ جو فرسٹ ہمیں اسٹوری ملتی ہے, فرسٹ فوٹیج, اس کے ساتھ اور ریلیونٹ سے کانٹینٹ بہت ملتے ہیں جو کہ اس کی فیملی کو بڑا سائیکالوجیکل امپیکٹ کرتے ہیں. تو ایز اے جرنلسٹ ایک تو آپ ویورز کو کیا کہیں گے کہ وہ کتنا پروٹیکٹیو رہیں اس طرح کے کانٹینٹ کو, اگر کوئی اس طرح کا کوئی کسی کو اسٹوری ملتی ہے, اور دوسرا ایز اے جرنلسٹ کو کیا آپ بتانا چاہیں گے کہ ان کو کیا کس طرح اسٹوری کو کور اپ کرنا چاہیے؟ دیکھیے, جو لوگوں کے لیے جو ہے وہ تو یہ ہے کہ جتنی زیادہ احتیاط کریں شیئر کرنے سے پہلے یا اس پر تبصرہ کرنے سے پہلے, وہ بہت زیادہ ضروری ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ایک بڑی خطرناک ٹینڈنسی ہے کہ جتنے ویوز ہوتے ہیں اتنے زیادہ آپ کو اس کے پیسے بھی مل رہے ہوتے ہیں. تو بہت سارے ایسے فورمز ہیں جہاں پر ان اسٹوریز کو خوب مرچ مسالہ لگا دیا جاتا ہے, اور وہ لوگ دیکھنے کے لیے مجبور ہو جاتے ہیں. اس کے اوپر جو لائن لکھی ہوتی ہے بعض دفعہ ویڈیوز کے اوپر, وہ اس کے اندر ہوتا بھی نہیں ہے. تو بہت لوگوں کو ایک اپنے دل میں ایک کمٹمنٹ چاہیے, کنوکشن چاہیے کہ نہیں, اگر کوئی ایسی چیز لکھی ہوئی ہے جو کہ میری مورل ویلیوز ہیں ان کے اوپر پورا نہیں اتر رہی ہے, سوسائٹی کے مورل ویلیوز پہ پورا نہیں اتر رہی ہے, کہ اس رات کیا ہوا بچے کے ساتھ, آپ مت کھولیں اس کو. یہ جاننے کی آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس بچے کے ساتھ زیادتی ہوئی, اس بچے کے ساتھ تکلیف میں رہا وہ بچہ, اور اپنے ضمیر کے اوپر فیصلہ کرتے ہوئے آپ اس کو نہ کھولیں, نہ اس کو لائک کریں, نہ اس کو آپ شیئر تو ہرگز بھی ایسی چیزیں نہیں کرنی چاہیے, چاہے جتنی بھی لائکس مل جائیں گی. لیکن یہ کہ آپ کو خدا کی عدالت بھی لگی ہوئی ہے ایک جس میں آپ موجود ہیں. تو یہ ایک بہت زیادہ جو سٹیزن جرنلزم کا ہے, اس کی خوش قسمتی بھی ہے کہ آپ ہر بات لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں. لیکن یہاں پر آپ کو ایک تکلیف دہ پہلو یہ ہے کہ وہ بالکل کنٹرول نہیں ہے, اور اس کے اندر جو ٹریڈیشنل میڈیا میں ہمیں ایتھکس سکھائے جاتے تھے وہ اب آپ کو ایتھکس سٹیزن جرنلزم میں نہیں نظر آتے ہیں جو لوگوں کو. تو لوگوں کو اپنے خود سے بھی بہت اچھا آپ اس کے اوپر بات کریں کہ اب لوگوں کو خود سے فیصلہ کرنا ہے کہ آیا وہ لوگوں کی زندگیوں کو برباد کرنا, تکلیف دینا چاہتے ہیں, جو کہ ہمارے معاشرے میں نظر آ رہا ہے کہ ہمارے اندر ٹینڈنسی بن گئی کہ ہم تکلیف دینا چاہتے ہیں, یا یہ کہ لوگوں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرنا چاہتے ہیں, جو کہ ہمارے ہر مذہب کا میرے خیال سے, اور اسلام کا تو خاص طور پہ یہ تو امتیاز ہے کہ آپ آسانی پیدا کریں لوگوں کے لیے, تو آپ کے لیے آسانی پیدا ہوگی. تو بس یہ ہوتا ہے کہ بہت زیادہ انسان کی ایک فرد کے اوپر اب اس کا انحصار ہونا شروع ہو گیا کہ میں کس طرح سوچتی ہوں, میں کیا فیصلہ کرتی ہوں, تبھی یہ کہ ہم چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ میم آپ کا ٹائم دینے کا اور ایک ونڈرفل سیشن کے لیے. تھینک یو جی. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں شرافت علی چودھری صاحب, جو کہ ہیومن رائٹ لائر ہیں, لیگل ایکسپرٹ ہیں چائلڈ رائٹ کے حوالے سے, جو اس ٹریننگ کے کو فیسیلیٹیٹر. ہم ان سے سوال کریں گے. پہلے تو شکریہ سر وقت دینے کے لیے. ہم آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ جو ہم لیگلی لا, جو کبھی ریسنٹلی زینب الرٹ بل بھی آیا ہے رسپانسبل نیشنل اسمبلی میں, اس پہ ایک ڈسکشن چل رہی ہے. ایک تو اس بل کے آنے کے بعد جو یہ ایشوز ہیں اس کو لیگلی کتنی پروٹیکشن ملے گی, اور دوسرا میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ جو سوشل میڈیا پہ ہم نے دیکھا کہ جتنی بھی نیوز یا جتنی بھی اب کانٹینٹ آتا ہے وہ سوشل میڈیا پہ اس کی ہائپ کریٹ ہوتی ہے, پھر مین اسٹریم میڈیا پہ آتا ہے. تو ہمارا جو لا ایک آ رہا ہے جو سوشل میڈیا کے حوالے سے بھی اس پہ ڈسکشن چل رہی ہے, تو جو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسی ہیں ان کا کیا کردار ہے چیزوں کو لمیٹائز کرنے میں اور اچھے طریقے سے پروٹیکشن دینے میں؟ دیکھیں, زینب الرٹ بل کی آپ نے بات کی. پہلی بات تو یہ ہے کہ زینب الرٹ بل نیشنل اسمبلی اس سے پاس ہو گیا ہے, وہ سینٹ میں ہے, ہوپ فلی وہ لا بن جائے گا. زینب الرٹ بل جو ہے وہ اس پرسپیکٹیو سے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ وہ ڈفرینٹ ادارے جو ہیں ان کے درمیان میں کوآرڈینیشن قائم کرتا ہے. زینب الرٹ کا کام, اس کا بل کا جب یہ لا بن جائے گا تو اس کا بیسیکلی کام یہ ہوگا کہ جیسے ہی کوئی بچہ, فرض کریں اللہ نہ کرے کوئی بچہ مس ہو جاتا ہے, کہیں گم ہو جاتا ہے, اس کی کوئی اطلاع آتی ہے, تو اس کو کس طریقے سے امیڈیٹلی آپ نے جتنے بھی ریلیونٹ ادارے ہیں, فرض کریں ہاسپٹل ہے, پولیس ہے, ٹھیک ہے, ان کو اور جو ریسکیو کے ادارے ہیں ان کو کیسے آگاہ کیا جائے تاکہ فوری طور پہ خبر جو ہے وہ ڈسیمینیٹ ہو. اس میں ایک کوآرڈینیشن میکنزم ہوگا, جیسے اس آفس سے وہ خبر جو ہے وہ میڈیا کو, مین اسٹریم میڈیا کو ڈسیمینیٹ ہوگی اور باقاعدہ طور پہ چلے گی تاکہ فوری طور کے اوپر وہ خبر ڈسیمینیٹ ہو جائے اور اداروں کے اندر کوآرڈینیشن ہو, اور تاکہ ریکوری اور ریسکیو میں جو ہے نا وہ مدد ملے. تو ہوپ فلی یہ لا پاس ہو جائے گا. جہاں تک آپ نے بات یہ کی کہ جو خبر ہے عام طور پہ عام سوشل میڈیا کے اوپر سٹوری چلتی ہے, اس کے بعد مین اسٹریم میڈیا میں آتی ہے,
तो देखिए सोशल मीडिया के ऊपर जो इस वक्त की सिचुएशन है वो तो आप कह लें कि कोई कंट्रोल नहीं है ना, इट्स ऑलमोस्ट कंट्रोललेस। जिसका जो भी दिल करता है वो सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो डाल देता है। लेकिन डेफिनेटली अब इसके ऊपर भी जो है ना कि वो अगर आप कोई कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट के तहत जुराइम है, कुछ जो रिसेंटली जो है ना कि इसके अंदर जो रूल्स बन रहे हैं उनके तहत भी कुछ चीज़ों को जो है ना कि वो कर्टेल किया जा रहा है इंफॉर्मेशन को। तो जहाँ तक किसी इंफॉर्मेशन की वरासिटी का ताल्लुक है, मेरा ख्याल है लोग अभी भी मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर रिलाय करते हैं, क्योंकि वो आपकी ऑथेंटिक स्टोरी नहीं होती, वो किसी ने भी कहीं से, बाज़ औक़ात वो इंफॉर्मेशन भी नामुकम्मल होती है। हमने देखा कि अभी एक साइबर प्रिवेंशन बिल की तरफ भी हम जा रहे हैं, और उस पर भी एक डिबेट चल रही है। तो आपको क्या लगता है इस तरह की जो चाइल्ड पोर्नोग्राफी है और इस तरह की जो चीज़ें हमने देखा कि पाकिस्तान से केस पकड़ा जो 300 से ज़्यादा केसेस में, हमारी जो लॉ इन्फोर्समेंट, क्या वो इस तरह की जो प्लेटफॉर्म्स हैं, फेसबुक हो गया, गूगल, उनके साथ कोई इस तरह की उनकी डिस्कशन या कोई उनके साथ कोई इस तरह की वो पॉलिसी मेकिंग पे वो लोग काम कर रहे हैं कि इस तरह के लोगों को वो जल्द से जल्द पकड़ सके जो डार्क वेब का किरदार है? देखिए, एक जहाँ तक उनके साथ डिस्कशन का ताल्लुक है, ये तो कोई जो हुकूमती एहलकार है वो ज़्यादा बेहतर बता सकता है कि इसके ऊपर क्या प्रोग्रेस है। लेकिन जहाँ तक बात है लॉज़ की और ये कि ये क्यों ज़रूरी है और इसमें एजेंसीज़ का क्या, मुख्तलिफ़ इदारों का क्या दायरा इख्तियार है, वो यकीनन आप कह लें कि इसके ऊपर पूरा FIA के पास एक विंग है जो साइबर क्राइम को देखता है, जो कंटेंट को देखता है। उसके अलावा फिर ये कि अगर सपोज़ ख़बर पब्लिश होती है तो उसके ऊपर जो है ना कि अलग से इदारे मौजूद हैं, पेमरा मौजूद है। अगर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर कोई चीज़, कोई ऐसी स्टोरी जो ठीक नहीं है या जो आप कह लें कि किसी इलीगल कंटेंट को डिसमिनेट कर रही है, तो ज़ाहिर है मैकेनिज़म्स तो मौजूद हैं। इसके अलावा PTA जो सबसे इम्पोर्टेंट जिसका किरदार है वो PTA है, जो बेसिकली आपके वेब कंटेंट को देखता है। और मेरा ख्याल है कि अब तक PTA ने कोई लाखों के एतबार से वेबसाइट्स होंगी जिनको ब्लॉक किया है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये वेब मैकेनिज़्म एक इस तरीके का है कि शायद इसके ऊपर किसी भी इदारे को पूरे तौर पे कंट्रोल अभी तक नहीं है कि वो हर तरीके के, क्योंकि एक नई वेबसाइट आ जाएगी, नया कंटेंट आएगा, तो जब तक आपने उसको पकड़ना है, बंद करना है, वो तब तक तो वो चलेगा। ये इशू ज़रूर एग्जिस्ट करता है, लेकिन इसमें PTA का मेरा ख्याल है काफ़ी रोल जो है ना कि वो इम्पॉर्टेंट है। इस तरीके के जो है ना कि इलिसिट जो इलीगल मटेरियल है, कंटेंट है, उसको अपलोड जो हुआ है उसको रोकने में। जी, इस वक्त हमारे साथ साइमा मौजूद है। साइमा जो है प्रोजेक्ट मैनेजर हैं GDP में, और GDP में ये काफ़ी, हम इनसे बेसिकली जानना ये चाहेंगे कि GDP जो है इस वक्त लेजिस्लेटर्स की किस तरह कैपेसिटी बिल्ड कर रहा है, और दूसरा जो अवेयरनेस का पॉइंट ऑफ व्यू है उसमें फर्दर उनके क्या प्लान है गवर्नमेंट को एट द मोमेंट, क्योंकि ज़ैनब अलर्ट बिल हमने देखा कि मेरा बच्चा ऐप भी एक, उसमें आप लोगों की क्या सपोर्ट है? GDP जी, जैसे आपको मालूम है, एक सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन है और हम पाकिस्तान में बच्चों के हकूक़ के लिए और चाइल्ड जस्टिस के लिए काम कर रहे हैं। और इसी पर्सपेक्टिव में हम जुडिशरी के साथ उनको टेक्निकल असिस्टेंस देते हैं ताकि जो भी लीगल रिफॉर्म्स या पॉलिसी रिफॉर्म्स हो रहे हैं वो इतने इफ़ेक्टिव हों कि उसके लिए हम वाकई बच्चों को जो इंसाफ के लिए हम तगोदो कर रहे हैं उसको यकीनी बनाया जा सके, लॉज़ की इन्फोर्समेंट की जा सके। लॉज तो बनते जा रहे हैं लेकिन उनकी इन्फोर्समेंट का एक जो है गैप एग्जिस्ट करता है। तो उसके लिए हम एडवोकेसी, लॉबिंग, नेटवर्किंग कर रहे हैं, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस के साथ कर रहे हैं, जुडिशरी के साथ कर रहे हैं। और यानी कि इन तमाम एफर्ट्स के साथ हम ये समझते हैं कि इन तमाम स्टेक होल्डर्स का सेंसिटाइज होना बहुत ज़रूरी है। तो जो हमारा जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2018 आया, अब हमने तमाम जजेस की ट्रेनिंग की, लॉयर्स के ग्रुप के साथ अब हम काम कर रहे हैं, पुलिस ऑफिशल्स के साथ काम कर रहे हैं, इवन मीडिया के साथ आज की जो ट्रेनिंग हमारी रही। और फोकस यही है कि ये वो तमाम स्टेक होल्डर्स हैं जिन्होंने इस चीज़ को यकीनी बनाना है। और इसके साथ साथ हम ये तो वो स्टेक होल्डर हैं जो पॉलिसी लेवल पे और सर्विस डिलीवरी के लेवल पे हैं। फिर हम बच्चों और पेरेंट्स के साथ भी काम करते हैं, एजुकेशन और नॉन फॉर्मल एजुकेशन के ज़रिए बच्चों में आगाही पैदा कर रहे हैं कि हम उस लेवल पे जाके कि एक बच्चा जो है जब वो खुद सेंसिटाइज होके आएगा कि उसके हकूक़ क्या हैं, उसको कैसे प्रोटेक्ट करना है,
اور کس طرح سے ابیوز سے بچا جا سکتا ہے. تو یہ ایک انیشیٹو بھی وہاں ہے. اور اسی طرح ملٹیپل چیزیں ہیں. ریسرچ ہم کافی لیول پہ انیشیٹ کیے ہوئے ہیں ہم نے کہ ایویڈنس بیس پالیسی ریفارمز لائے جائیں اور ہمارا جو اس وقت جسٹس پروویژن میکینزم ہے اسے اس ریسرچ کی بیس پہ مزید امپروو کیا جا سکے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں علی عباس کمیونیکیشن لیڈ ہیں GDP کے, اور GDP ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے جو کہ چائلڈ پروٹیکشن کے اوپر کافی زیادہ کام کر رہی ہے. یہ ورک شاپ کرانے کا بھی ان کا پرپز یہی تھا کہ جو میڈیا سے ریلیٹڈ لوگ ہیں ان کو ایتھیکل اور سینسٹیو رپورٹنگ کے اوپر ان کی برین اسٹارمنگ کرے, کیپیسٹی بلڈ کرے. تو علی آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ اس طرح کی جو ورک شاپ ہیں وچ از ویری مچ امپورٹنٹ, کیونکہ ابھی چائلڈ ابیوز اور چائلڈ پریونشن بل کے اوپر ایک الرٹ کے اوپر, اور ابھی زینب الرٹ بل کی بھی ہم ڈسکشن دیکھ رہے ہیں نیشنل اسمبلی میں چل رہی ہے, تو وہ بہت امپورٹنٹ ہے آج کل. تو آپ لوگ ایک تو اس طرح کی فردر کتنی ورک شاپ اور آپ کیپیسٹی بلڈنگ ورک شاپ نیشن وائڈ لے کے جائیں گے, اور اس کا اوور ویو بتائیں کہ اس میں کیا کیا آپ کا پرپس کیا تھا, آبجیکٹیو کیا اچیو کرنا چاہ رہے تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ بڑھتے ہوئے واقعات جو کہ بچوں کے ساتھ جنسی بدسلوکی کے واقعات جن کی شرح بہت زیادہ بڑھ چکی ہے, جو کہ ریگولرسلی اب رپورٹ ہو رہے ہیں, ان کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ بہت اہم ہے کہ ہم لوگ اپنے رپورٹرز, جرنلسٹ اور میڈیا کی بھی کیپیسٹی بلڈ کریں کہ کیا ایتھیکل سٹینڈرڈز ہیں اور کیا رپورٹنگ میکینزمز ہیں جن کو تھوڑا سا ذہن میں رکھنا پڑتا ہے رپورٹنگ کرتے ہوئے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہماری ایک کنزرویٹو سوسائٹی ہے جس کے اندر جن لوگوں کو جو لوگ اس ناسور کا شکار ہوتے ہیں ان کو ری انٹیگریشن کے لیے اتنے مواقع نہیں دیے جاتے, وکٹمائزیشن کی جاتی ہے, لوگوں کی یہاں تک کہ فیملی اور خاندانوں کی عزت جو ہے وہ مٹی میں مل جاتی ہے, اور لوگ ان کو موقع نہیں دیتے دوبارہ واپس آنے کا. یہ جو سوشل اور سائیکولوجیکل پریشر ہے نا, یہ وکٹم کے لیے انبیئریبل ہے, جس کی وجہ سے اور زیادہ پرابلمس پیدا ہوتے ہیں. سو اس لیے جیسے کہ اس ٹریننگ کے اندر بھی ٹرینرز نے بار بار اس بات کا ذکر کیا ہے کہ جوونائل جسٹس سسٹم ایکٹ 2018 اور پاکستان پینل کوڈ کے تحت یہ انتہائی ایتھیکلی بھی اور لاء کی نظر میں بھی بالکل غلط ہے کہ کسی بھی وکٹم کی کسی بھی قسم کی پرسنل ڈیٹیلز شیئر کرنا ایتھیکلی بھی غلط ہے اور قانون کے ضمن میں بھی غلط ہے. ہم نے اس سال ججز کی, پولیس کی, پروبیشن آفیسرز کی اور میڈیا کی ٹریننگ کروائی ہے ان سے ریلیونٹ, تاکہ ان کی کیپیسٹی بلڈ کی جا سکے, تاکہ آنے والے جو واقعات اگر اللہ نہ کرے ایسے کوئی واقعات رپورٹ ہوتے ہیں تو ان میں یہ ایتھیکل سٹینڈرڈز کو مد نظر رکھا جائے. اور نیکسٹ ایئر میں بھی ہم نے انہی جو جرنلسٹ کے ہم لوگوں نے گروپس لیے ہوئے ہیں ان کے ساتھ ہم فالو اپ ٹریننگز کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ ٹریننگ لینے کے بعد کیا فرق پڑا, کیا انہوں نے اس سے سیکھا اور یہ کیسے امپلیمنٹ کر سکتے ہیں اپنے کام میں. علی میں آپ سے لاسٹ کویسچن یہ جاننا چاہوں گا کہ ہم نے دیکھا کہ مین اسٹریم میڈیا کو تو فوکس دیٹس اے گڈ سائن, بٹ آپ نے دیکھا ایک بہت بڑا طبقہ انفلوئنسرز کا بھی, کانٹینٹ کریٹرز کا بھی, جو کہ ایک بہت امپورٹنٹ رول ادا کرتے ہیں انفلوئنسنگ میں اور نیریٹو بلڈنگ میں. کیا آپ لوگوں کی فیوچر پلان میں اس طرح بھی ہے کہ آپ انفلوئنسرز کو انگیج کر کے ان کو بھی ہیلپ آؤٹ کریں اس پورے ایشو کو سمجھنے کے لیے؟ گروپ ڈیولپمنٹ پاکستان اس بات میں بلیو کرتا ہے کہ یوتھ کو اور بچوں کو انگیج کیا جائے. ہماری جتنی بھی پروگرامنگ ہوتی ہے اس کے جتنے بھی حصے ہیں ڈفرینٹ لیولز کے اوپر ہم سب کو انگیج کرتے ہیں. ہماری بالکل یہ خواہش ہوگی کہ ہم انفلوئنسرز کے ساتھ اسپیشلی جو کہ ولاگرز ہیں, ڈیجیٹل یا سوشل مارکیٹنگ کرتے ہیں, ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر ایکٹیو ہیں, کیونکہ وہاں پہ تو کوئی کسی قسم کی کانٹینٹ کریشن جو ہے وہ بندوں کے اپنے اوپر ہوتی ہے, واٹ ایور ہی اور شی وانٹس ٹو شیئر. تو ہم بالکل ان کے ساتھ کام کرنا چاہیں گے. اور یہاں پہ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہم جتنی بھی آگاہی مہم چلا رہے ہیں ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر, سوسائٹل لیول کے اوپر, کمیونٹی لیول کے اوپر, ان سب میں یہ انٹیگریٹڈ ہے. وہاں پہ جتنی بھی ہم کیپیسٹی بلڈ کرتے ہیں ان سب کو یہ پریکٹسز سکھاتے بھی ہیں اور بتاتے بھی ہیں تاکہ ہم بہتری کی طرف جا سکیں. تھینک یو جی, تھینک یو علی, آپ نے یہ اتنی امپورٹنٹ ورک شاپ کنڈکٹ کرا. اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت ملیں گے, پھر ملیں گے اپنے اگلے شو میں.